शाह साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। कल जो मुलाकात हुई आपने कहा ड्रामा और नाटक के अलावा कुछ नहीं है। इसके पीछे नरेंद्र मोदी की नीयत क्या नजर आती है कि वो कह रहे हैं कि पहले हल्का बंदियां होंगी, इलेक्शन होंगे, इसके बाद रियासत का दर्जा दिया जाएगा। नीयत क्या है आपके ख्याल में इसके पीछे? देखिए, नीयत बड़ी वाज़ेह है कि 5 अगस्त 2019 के जो इक़दामात थे वो पिट गए। न कश्मीरियों ने कबूल किया, न इंटरनेशनल कम्युनिटी ने कबूल किया, न पाकिस्तान ने कबूल किया, और हिंदुस्तान की जो साख है दुनिया में वो मुतासिर हो गई और उनकी जात पर भी बहुत से सवालिया निशान उठे। और आज आपने देखा कि हिंदुस्तान के अंदर से आवाजें उठ रही हैं कि हमें जो आपके 5 अगस्त के इक़दामात हैं वो कबूल नहीं हैं, हम इनको गैर कानूनी समझते हैं, यकतरफा समझते हैं, हिंदुस्तान के आइन की रूह के मनाफी समझते हैं और हमें कबूल नहीं है। हमारा फुल फ्लेज जो है वो स्टेटहुड जो है वो बहाल किया जाए। ये मुत्तफिक का मुतालबा सामने आया है जी। और शाह साहब, पाकिस्तान की भी यही पोजीशन है कि मुज़ाकरात उस वक्त होंगे जब आप कोई प्लान देंगे 5 अगस्त में जो इक़दामात किए गए थे उससे पीछे हटने के हवाले से। तो कल जो हुआ सब कुछ आपने देखा कि अब सुप्रीम कोर्ट पे छोड़ दिया है कि सुप्रीम कोर्ट अगर 35A या 370 के हवाले से फैसला तो करता है तो करे। मोदी हुकूमत कुछ नहीं करने जा रही, तो अब उम्मीद बहुत कम है कि अगर मोदी हुकूमत रिवर्स नहीं करती तो फिर मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ सकेंगे पाकिस्तान के। देखिए, उन्होंने क्या कहा, जो भारत की सरकार है उन्होंने मुबहिम बात की। उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल हम बहाल करेंगे, लेकिन एट एन ऑपर्चून टाइम, यानी कि किसी मुनासिब वक्त पे करेंगे। अब ये तो जिसे कहते हैं ना, ये तो ट्रक की बत्ती के पीछे लगाने के मुतरादिफ है और लोग इसको कबूल नहीं करेंगे। मैं समझता हूँ कि कश्मीरी क़यादत जो वहाँ जो 14 कायदीन वहाँ गए 24 की बैठक में, उन्होंने 22 को एक बैठक की थी और 22 जून की जो बैठक है उसमें उन्होंने इत्तफाक किया था कि जो हमारा मुत्तफिका फैसला है वो यही है कि हमारा स्टेटहुड बहाल किया जाए और इससे कम पर हम मुतमईन नहीं हो सकते। तो मैं समझता हूं कि ये मैंने जैसे पहले कहा कि गुफ्तन नशस्तन बर्खास्तन मीटिंग हुई, हासिल वसूल कुछ नहीं हुआ। राइट। एक और इशू अफगानिस्तान के हवाले से है। आप वज़ीर आज़म बार बार ये कहते रहे कि बड़ी तशवीश है अगर पॉलिटिकल सेटलमेंट नहीं हुआ और यूएस फोर्सेस उससे पहले निकल जाती हैं वहाँ। तो ज़रा बताइएगा शाह महमूद कुरैशी साहब, ऑप्शन क्या है अब पॉलिटिकल सेटलमेंट के हवाले से? अगर तालिबान बात नहीं करना चाहते, वो पावरफुल फील कर रहे हैं, वो अजला पे कब्जा किए जा रहे हैं, तो फिर पॉलिटिकल सेटलमेंट की उम्मीद कैसे रह जाती है इसकी? देखिए, ये सभी समझते हैं कि वाहिद हल और मुनासिब हल जो है वो एक पॉलिटिकल सेटलमेंट है मुज़ाकरात के जरिए। अगर जंग हल होता तो 20 साल में कुछ ना कुछ नतीजा निकल चुका होता, और अगर इस पे गुफ्तगू शनीद पे नहीं आते तो हमें जो खदशा है कि अफगानिस्तान फिर किसी एक सिविल वॉर का शिकार हो जाएगा। बहुत नुकसान हो चुका, बहुत मासूम लोग मुतासिर हो चुके और कौम थक चुकी है। अफगानिस्तान के लोग अमन चाहते हैं, अफगानिस्तान की अवाम, क़यादत का मैं कुछ नहीं कह सकता, अवाम जो है वो अमन चाहती है, वो सुकून चाहती है, वो अपनी मामूल की जिंदगी चाहती है। तो मैं समझता हूं कि पब्लिक ओपिनियन भी अफगानिस्तान के लोगों को, क़यादत को कायल कर सकती है कि हमें मिल बैठकर अपने मुस्तक़बिल का फैसला करना है। नंबर 1। नंबर 2, अगर अफगानिस्तान ने इंटरनेशनल कम्युनिटी से असिस्टेंस हासिल करनी है, उनकी ताईद हासिल करनी है, जो कि दरकार होगी, उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस दरकार होगी मुल्क चलाने में, निज़ाम चलाने में, तो फिर उन्हें जो है तशद्दुद का रास्ता तर्क करना होगा और गुफ्तगू शनीद का रास्ता अपनाना होगा। शाह साहब, अब पाकिस्तान क्या सोच रहे हैं इस हवाले से? अगर 11 सितंबर से पहले कोई पॉलिटिकल सेटलमेंट नहीं होता तो क्या आपको लगता है कि अमेरिका को डिले कर देना चाहिए अपना जो एग्जिट है अफगानिस्तान से? अमेरिका फैसला कर चुका है शहजाद जी।
امریکہ فیصلہ کر چکا ہے، انہوں نے وہاں سے انخلا کرنا ہے، اور یہ ایک بائی پارٹیزن کنسنسس ہے جس نے امریکہ میں جنم لیا ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس پہ نظر ثانی کریں، وہ سپٹمبر سے غالباً پہلے ہی ان کا انخلا مکمل ہو جائے گا۔ اب ذمہ داری عائد ہوتی ہے افغانوں پر، افغان قیادت پر، چاہے افغانستان کے حکمران ہیں یا طالبان ہیں، کہ انہیں بیٹھ کر اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنا ہے۔ اور آج جو ایک نیو یارک ٹائمز کو انٹرویو بھی دیا ہے وزیر اعظم عمران خان نے، اس میں یہ کہا ہے کہ اگر حالات وہاں پہ بگڑتے ہیں افغانستان میں اور انفلکس ہوتا ہے، پہلے بھی ریفیوجیز پاکستان میں بہت زیادہ ہیں، تو ہم بارڈرز کو سیل کر دیں گے۔ کیا یہ ممکن ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ 90% فینسنگ ہو چکی ہے، لیکن ممکن ہے کہ ہم سیل کر دیں افغانستان اور پاکستان بارڈر کو؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ آج بھی پاکستان 30 لاکھ افغانیوں کو ہم نے ایک قسم کا ریفیوج دیا ہوا ہے۔ ہم نے اپنے دروازے ان کے لیے کھولے ہیں، ان کو بھائیوں کی طرح ہم ٹریٹ کر رہے ہیں، ان کی مشکلات پہ ہم ان کا بوجھ بانٹ رہے ہیں، اور انٹرنیشنل کمیونٹی سے ہمیں کوئی امداد نہیں مل رہی۔ میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان مزید کسی انفلکس کا متحمل ہو سکتا ہے۔ بارڈر موومنٹ کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ہم نے فینسنگ کا آغاز کیا تھا، جو تقریباً مکمل ہونے کے قریب ہے۔ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم مزید انفلکس جو ہے اس سے ہم پرہیز کریں، اسے اوائڈ کریں۔ صحیح۔ اچھی خبر آئی ہے پاکستان کے لیے فیٹف کے حوالے سے، گرل لسٹ میں ابھی بھی ہم ہیں، لیکن 27 نکات میں سے 26 نکات پر عمل درآمد کر لیا گیا ہے، لیکن اب انہوں نے 6 مزید نکات دیے ہیں اینٹی منی لانڈرنگ کے حوالے سے، جو کہ حماد صاحب کہہ رہے ہیں کہ زیادہ آسان ہے ان پر عمل درآمد کرنا۔ لیکن شاہ صاحب، یہ جو اس وقت یو ایس کے ساتھ ہمارے معاملات ہیں، جب ہم نے ان کو بیس دینے سے انکار کر دیا ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کے اثرات فیٹف جیسی چیزوں پر آ سکتے ہیں، آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہمارے مذاکرات ہیں اس پر آ سکتے ہیں، کہ فیٹف کی تلوار لٹکتی رہے، آئی ایم ایف پاکستان کی بات نہ سنے؟ کیا آپ کو لگتا ہے یہ ریپریکشنز ہو سکتے ہیں اگر یو ایس کو بیس دینے سے ہم انکار کر رہے ہیں تو؟ دیکھیے، وہ تو فیصلہ ہم کر چکے، اور ملک کے مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے ہم فیصلہ کر چکے۔ ٹھیک، اب ایک نمبر 2، ہم یہ فیصلہ بھی کر چکے کہ منی لانڈرنگ کو، اس کا تدارک اور ٹیرر فائنینسنگ کو چیک کرنا ہمارے اپنے مفاد میں ہے۔ دنیا جو بھی کہے، فیٹف جو بھی کہے، پاکستان کا مفاد کیا کہتا ہے؟ پاکستان کا مفاد یہی کہتا ہے کہ منی لانڈرنگ نہیں ہونی چاہیے، ٹیرر فائنینسنگ کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے۔ تو ہم نے اپنے مفادات کو بھی سامنے رکھتے ہوئے آگے بڑھے ہیں۔ شاہ صاحب، وہ بات ٹھیک ہے، لیکن یو ایس کو اوبویسلی گوارا تو نہیں گزرے گا کہ ہم ان کو انکار کریں بیس دینے سے، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ فیٹف کی تلوار یو ایس اس وجہ سے لٹکا کے رکھ سکتا ہے کیونکہ ان کا تو ایک اثر ہے؟ پہلی بات یہ ہے شہزاد، آپ اس فورم کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ یہ ٹیکنیکل فورم ہے۔ اگر یہ ٹیکنیکل فورم ہے تو میں پہلے عرض کر چکا کہ پاکستان نے جو پیش رفت حاصل کی ہے ان 2-2.5 سالوں میں، یہ اس کی مثال نہیں مل سکتی۔ انہوں نے ہمیں 27 ایکشن پوائنٹس دیے تھے، 26 کا اپنے منہ سے اعتراف کر رہے ہیں ہم مکمل کر چکے، اور 27 پہ بھی ہم آگے بڑھ چکے ہیں۔ اب اگر تو یہ ٹیکنیکل فورم ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو آج گرے لسٹ پہ نہیں ہونا چاہیے۔ اب کچھ طاقتیں ہیں جو اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہتی ہیں، ہمیں علم ہے، ہمیں معلوم ہے کہ ہندوستان کا کیا رول رہا ہے اس میں، لیکن ہم اپنی جستجو جاری رکھیں گے اور انشاءاللہ ہمیں کامیابی ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔